बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज 4 दिसंबर 2024 बुध के दिन का आगाज हो चुका है। सूरत हाल यकसर तब्दील हो चुकी है और इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर शहबाज हुकूमत के लिए मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है। आज के दिन में और आज का दिन शुरू होते ही शहबाज हुकूमत के लिए दो तबाहकुन खबरें हैं। एक जानिब तो मुक्तदरा ने इस वक्त शहबाज हुकूमत को झंडी कराने का इंदिया दे दिया है, तो दूसरी जानिब शहबाज हुकूमत की अब उनके अपने मातहत कानून नाफिज करने वाले इदारे वो भी नहीं सुन रहे। इस हवाले से क्या डिटेल्स हैं वो आपके सामने रखूंगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आग में कूदने का फैसला कर लिया है और एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान में आएगी, लेकिन कब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से यह एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि वो अगले मरहले की तरफ जाए। और जिस तरह से कप्तान ने कहा कि यह स्ट्रगल अभी खत्म नहीं हुई, आप सब लोग अगली जो अपनी इनिंग्स है उसकी तैयारी करें, अगले मैच की तैयारी करें। हमने जो अचीव करना था हमने कर लिया और इन्होंने जो अपनी असल दिखानी थी इन्होंने अपनी असल दिखा दी। अब आप लोग अगली कॉल की तैयारी करें। तो उस हवाले से भी मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं। जबकि मौलाना फजल रहमान जो हैं वो भी मैदान में आ गए हैं और हुकूमत को एक डेडलाइन दी है। मुझे यूं लग रहा है कि इस वक्त शहबाज हुकूमत जो है वो बहुत से फ्रंट्स पर अगर हम देखें तो तनहा होती हुई नजर आ रही है। और शहबाज हुकूमत की वाहिद ताकत अवाम तो है नहीं, अवाम ने तो वोट नहीं दिया, बल्कि अवाम की मर्जी और मंशा के बरक्स ही आए। शहबाज शरीफ की ताकत वो जारी बात है जिन पर वो हवा कर रहे थे, जिन पर वो जारी बात है सहारा लिए हुए थे, तो वही अब इनके लिए प्रॉब्लम्स जो हैं वहां से भी कोई ज्यादा अच्छी हवाएं तो शहबाज शरीफ साहब या उनकी हुकूमत के लिए नहीं है। तो इस हवाले से कुछ चीजें हैं जो आपके सामने रखनी है। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें। आपके लाइक्स और कमेंट्स इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि फायरवॉल लग चुकी है और फायरवॉल के असरात जाहिल करना आपके हाथ में है। सबसे पहले इस वक्त इंटरेस्टिंगली नाज़रीन इकराम आप ये देखें कि एक तरफ तो कुछ अहम अपडेट्स हैं, कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से भी, लेकिन पहले शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के लिए जो इस वक्त परेशान कुन खबरें हैं। परेशान कुन बात तो पहली तो ये है कि शहबाज हुकूमत ने डी चौक ऑपरेशन का पूरा मलबा या क्रेडिट वट एवर यू से एस्टैब्लिशमेंट पर डालने की कोशिश की और अभी भी वो तरीके से कोशिश कर रहे हैं। जबकि एस्टैब्लिशमेंट के जो करीब समझे जाने वाले लोग हैं या फिर जो एस्टैब्लिशमेंट के स्कूल ऑफ थॉट को रिप्रेजेंट करते हैं और जो अब एस्टैब्लिश हो चुके हैं कि जी ये लोग पाकिस्तान की मुक्तदरा जो है उसके अनऑफिशियल सही लेकिन अनऑफिशियली ऑफिशियल तर्जुमान की हैसियत रख चुके हैं, वो लोग भी अब इस बयानिए की तरदीद कर रहे हैं, इस बयानिए की मजम्मत कर रहे हैं जो नून लीग की तरफ से घड़ा जा रहा है। एक ऐसे मौके पर आप ये देखें कि अब सेनेटर फैसल वाडा साहब जो हैं उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प स्टेटमेंट दी। और फैसल वाडा साहब की प्रॉक्सिमिटी टू पावर बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो मुक्तदरा के बहुत करीब समझे जाते हैं। फैसल वाडा ने हाथ जोड़कर अपील की है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत एक बहुत बड़ा ब्रांड नहीं बल्कि खत्म शुद्ध ब्रांड है। ये अच्छा काम भी करेंगे तो कोई इन पर यकीन करने के लिए तैयार नहीं है, तो इसलिए जितना जल्दी हो सके इस ब्रांड से जान छुड़वाएं। अब इसके अंदर फैसल वाडा की बिलावल भुट्टो से एक मुलाकात भी हुई है और उस मुलाकात को भी इसी के तनाजुर में देखा जा रहा है। और फैसल वाडा की जो ये स्टेटमेंट है, इस स्टेटमेंट को भी एक नए प्लान के हवाले से मार्च अप्रैल तक शहबाज हुकूमत का टिकना और उसके बाद शहबाज हुकूमत का घर जाना, इसके साथ इसे लिंक किया जा रहा है। और शहबाज हुकूमत और बिलखुसूस नून लीग उनका जो वक्त था बतौर टिश्यू पेपर इस्तेमाल होने का वो खत्म हो चुका है और अब टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल होने के बाद उनके फेंकने का वक्त जो है वो करीब नजर आ रहा है। और फैसल वाडा साहब ने जो हवाओं का रुख है थोड़ा सा वो एक्सप्लेन ऑलरेडी कर दिया है। अब एक तरफ ये डेवलपमेंट्स है तो वहीं दूसरी जानिब मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मार्च के दौरान ड्यूटी पर गैर हाजिर पुलिस एहलकारों और अफसरान को नौकरी से फारिग करने का फैसला जो है वो कर लिया गया है। इसमें बताया जा रहा है कि एक SHO हैं और दर्जनों जो एहलकार हैं वो भी हैं और दर्जनों जो एहलकार हैं इनके हवाले से कुछ सोर्सेज ये बता रहे हैं कि गालिबन ये कोई विलिंग भी नहीं थे और ऑब्वियसली ये एक बेकमाना कार्रवाई, अगर तो इनके पास कोई लेजिटिमेट रीजन होता तो फिर इन्हें नौकरी से बर्खास्त करने का फैसला भी ना किया जाता। लेकिन अब इन्हें अगर नौकरी से बर्खास्त करने का फैसला किया गया है इस्लामाबाद पुलिस के एहलकारों को, तो इसकी सिर्फ एक ही वजह समझ आ रही है कि एहतजाज के दौरान वो ड्यूटी नहीं दे रहे थे और इस सब के अंदर बेसिकली ये जो AIG एस्टैब्लिशमेंट और उन्होंने IG के बिहाफ पे डिसिप्लिनरी एक्शन जो है एब्सेंट ऑफिसर्स जो है उनके खिलाफ लेने का ये एक लेटर जो है वो भी सामने आ गया और इसमें यह बताया गया कि जी IG की हिदायत पर जो लोग एब्सेंट थे
جو لا اینڈ آرڈر کی ملک کے اندر ریسنٹ صورتحال تھی، انہیں میجر پنشمنٹ اور ڈسمسل اور ریموول فرام سروس جو ہے، ساری جو کوڈل فارمیلٹیز ہیں وہ کر کے پوری آپ انہیں ان کی سروسز سے نکالیں، انہیں نوکریوں سے سسپینڈ نہیں برخاست کریں، ان کی نوکری جو ہے اس سے پرماننٹلی انہیں ہاتھ دھونا پڑے. یہ بیسکلی ان کی اپنی بوکھلاہٹ ہے جس کی جانب یہ اشارہ ہے. لیکن شہباز شریف صاحب کے لیے آل از ناٹ ویل. شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ جو ہے اس کے لیے ہر محاذ سے آپ دیکھیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ان کا سہارا تھا. پیپلز پارٹی جو ہے اس سے یہ امیدیں لگا کر بیٹھے ہوئے تھے. پیپلز پارٹی نے لے کے آئی اقتدار میں، خود تو آئینی عہدوں پر بیٹھ گئے جہاں سے اب پیپلز پارٹی کے بندے ہٹانا مشکل ہے حکومت کے لیے، اسپیشلی صدر تو نہیں ہٹ پائے گا، 2/3 میجورٹی چاہیے صدر ہٹانے کے لیے. لیکن شہباز شریف صاحب جو ہیں اب ان کے ساتھ بہت بڑا ہاتھ ہو سکتا ہے. اس لیے مریم نواز نے ریسنٹلی ایک سٹیٹمنٹ دے دیا کہ جی پی ٹی آئی دہشت گرد جماعت ہے، اسے ختم کیا جائے. شاید مریم نواز شریف صاحبہ یہ چاہتی ہیں کہ چاچو جو ہیں ان کی اگر نوکری چلی بھی جاتی ہے تو میری نوکری بچ جائے. لیکن اب ایک طرف یہ ہے تو وہیں دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان تو خاموش بیٹھنے نہیں والے. عمران خان نے جو اپنے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل کے ذریعے ایک میسج کمیونیکیٹ کروایا پوری پاکستانی قوم کے لیے، وہ میسج بہت کلیئر ہے، وہ میسج بہت واضح ہے. اور اس میسج کے اندر عمران خان صاحب جو ہیں ان کی طرف سے یہ بتا دیا گیا اینڈ پہ جو امپورٹنٹ چیز تھی کہ آپ لوگ تیاری کریں اگلی کال کی. اب شیر افضل مروت صاحب جو ہیں انہوں نے ایک ٹی وی شو میں بیٹھ کر کہا کہ پی ٹی آئی اور ایک اور احتجاج کے لیے تیار ہے. یقین ہے کہ جنوری میں جو کچھ بھی ہوا اینڈ واٹ ایور ہیپنڈ اور جو انٹرنل معاملات چل رہے ہیں، یعنی یہی کوئی 20-25 دن کے بعد جنوری میں ہم آفٹر شاک سے ریکور ہو چکے ہوں گے اور دوبارہ احتجاج کی ہم پوزیشن میں ہوں گے. ہم اپنے آپ کو ری گروپ کر رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو ری اسٹیبلش کر رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو دوبارہ سے ایک طرح سے منظم کر رہے ہیں تاکہ ہم اگلے ایک قدم پیچھے کا مطلب اب یہ نہیں ہوگا کہ پیچھے ہٹیں بلکہ اب چھلانگ لگانے کے لیے تیار ہیں. وہیں دوسری جانب علیمہ خان صاحبہ جو ہیں انہوں نے عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد ایک بات کہی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ ایک آخری کارڈ میرے پاس ہے جو کسی کو نہیں بتاؤں گا، وقت آنے پر استعمال کروں گا. میری عمران خان صاحب کے کچھ قریبی لوگوں سے بات ہوئی اور انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ عمران خان صاحب کے پاس ایک ایسا آپشن ہے جو کہ وہ شاید ان دا گریٹر انٹرسٹ ابھی تک استعمال نہیں کر رہے. ایک ایسا پتہ ہے سیاسی جو پچھلے 2 سال سے عمران خان صاحب ریزسٹ کر رہے ہیں، اپنے آپ کو روک رہے ہیں اسے استعمال کرنے سے، اور خان صاحب چاہتے ہیں کہ سسٹم اپنی آخری حدوں تک جائے. تو اس میں آپ کو صرف اتنا بتا سکتا ہوں کہ سسٹم کے پریشان ہونے کا وقت جو ہے وہ باضابطہ طور پر ہوا چاہتا ہے. اب ایک طرف یہ ڈیولپمنٹس ہیں اور پی ٹی آئی جنوری میں پھر سے ری گروپ ہونے کی بات کر رہی ہے، تو مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بھی اس حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے پر تول رہے ہیں. جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ حکومت نے 7 دسمبر تک مدارس بل پر دستخط نہ کیے تو 8 دسمبر کو پشاور میں ہم آئندہ کا لائے عمل دیں گے. مولانا فضل الرحمان سے لاہور میں جے یو آئی کے رہنما نے ملاقات کی. ملاقات میں مدارس بل پر حکومت کو دی گئی ڈیڈ لائن پر بات چیت ہوئی. مولانا صاحب نے کہا کہ حکومت نے 7 دسمبر تک مدارس بل پر دستخط نہ کیے تو 8 دسمبر کو ہم آئندہ کا لائے عمل پشاور میں اناؤنس کریں گے اور پھر اسلام آباد کی طرف بڑھ بھی سکتے ہیں یہ. اور انہوں نے کہا کہ حکومت پارلیمنٹ سے منظور کردہ ہمارے بل پر دستخط نہیں کر رہی، حکومت نے اپنی مرضی کی قانون سازی کر لی. حکومت بتائے کہ اس نے ابھی تک پاس کردہ مدارس بل پر دستخط کیوں نہیں کیے. تو اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ایکٹیو ہو چکے ہیں. بے شک چلیں ان کا اپنا ایک پولیٹیکل کوئی مطالبہ ہوگا یا اپنا مدارس کے حوالے سے ریلیجس کوئی مطالبہ ہوگا، لیکن کیا یہ گورنمنٹ ایک طرف سے اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کی طرف سے بھی بے رخی یا پھر جو آپ کہتے ہیں کہ نظریں ہٹا لینا اور اسٹیبلشمنٹ کے جو قریب لوگ ہیں وہ انہیں سرپرائز دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اب یہ ایک فیلڈ برانڈ ہے، یہ کوئی برانڈ نہیں ہے، یہ حکومت یہ ایک ناکام برانڈ ہے اور اس برانڈ سے جتنی جلدی چھٹکارا حاصل کیا جائے، یہ کچھ اچھا بھی کریں گے تو عوام برائی سمجھے گی. دیکھیں اچھا کچھ کیا اور عوام اسے اچھا کہے، اس کے لیے آپ کو بلاول نہیں، اس کے لیے آپ کو کوئی تیسرا آپشن نہیں، اس کے لیے آپ کو عوام کا لایا ہوا بندہ لانا پڑے گا جسے عوام ووٹ دے گی. اس کے علاوہ باقی یہی ایکسرسائز چلتی رہے گی اور اسی طرح سے آپ ملک کا نقصان کرتے رہیں گے اور ملک کا قیمتی وقت جو ہے وہ ضائع ہوتا رہے گا اور ناقابل تلافی نقصان ہوتا رہے گا. لیکن شہباز شریف صاحب اور نون لیگ کی حکومت کے لیے بات کریں تو ان کے لیے آل از ناٹ ویل. ایک طرف مولانا، ایک طرف خان صاحب کی اگلی کال، اور خان صاحب جو ہیں وہ شہباز شریف اور محسن نقوی پر ایف آئی آرز درج کروانے کا بھی کل کہہ چکے ہیں. تو اب یہ ساری چیزیں اگر ہم ایکویشن میں ڈالیں تو شہباز شریف صاحب کے لیے تو کوئی اچھی خبر اس وقت اس پورے سیناریو میں نکالنا مشکل ہے. اور جو شہباز شریف صاحب نے سارا ملبہ فوج پہ ڈالنے کی کوشش کی تو فوج اب اس چیز کو بھی سمجھ چکی ہے، تو اس حوالے سے بھی اچھا خاصا کنسرن دوسری سائڈ پہ ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.